बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। अब तक की जो सबसे अहम खबरें हैं, मैं एक्चुअली ट्रैवल कर रहा था, लेकिन इस बीच में जो अहम तरीन खबरें हैं वो सारी हमने कलेक्ट की और मैं आप तक पहुंचाता हूं। सबसे पहले सुहेल आफरीदी लगातार मीडिया से बातचीत करते हुए जो एहतजाज है उसका जवाब बता रहे हैं और ये उन्होंने क्लियर किया कि हमारे पास अब कोई रास्ता बचा नहीं है। ये बात जो अब सुहेल आफरीदी ने क्लियर की है, ये इमरान खान साहब ने लगभग 1 से 1.5 साल पहले क्लियर कर दी थी कि हमारे पास सड़कों पे आने के अलावा अब कोई रास्ता नहीं बचा। जब 2024 में आईनी तरमीम कर दी गई थी और फिर उसके बाद 27वीं आईनी तरमीम की राह हमवार की जा रही थी, तो इमरान खान साहब ने तभी बता दिया था, बल्कि 26वीं आईनी तरमीम के बाद बता दिया था कि अब जो कुछ अदलिया के साथ और निज़ाम के साथ कर दिया गया है, अब पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के पास या पाकिस्तान की आवाम के पास कोई भी रास्ता नहीं बचा सवाए इसके कि वो अब एहतजाज के लिए सड़कों पे आए। तो ये इमरान खान साहब ने पहले कह दिया था। सुहेल आफरीदी साहब ने अब ये कहा कि हमने अदालतों में जाकर देख लिया, हमने ऐवानों के अंदर जाकर देख लिया, हमने बातचीत करके देख ली, सारे दरवाजे खटखटा कर देख लिए, लेकिन कोई रास्ता बना नहीं। तो जब कोई और रास्ता नहीं बचता तो फिर आपके पास सिर्फ एहतजाज का रास्ता बचता है। अब वो एहतजाज के अलावा कुछ और कर नहीं सकते। एक और भी उन्होंने ऐलान किया और उन्होंने ये कहा कि जुमेरात का दिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी अभी मंगल का दिन है, मंगल के दिन तो इमरान खान साहब की बहनें जाएंगी दोबारा से मुलाकात करने के लिए, वो फिर कोशिश करेंगी और नॉर्मली जब भी वो मंगल के दिन जाती हैं तो मुलाकात नहीं करवाई जाती। अब एक मरतबा फिर कोशिश की जाएगी कि मंगल के दिन दोबारा मुलाकात हो जाए, लेकिन अगर इमरान खान साहब की बहनों की मुलाकात नहीं होती तो वो वहां पे अलामती तौर पर धरना देंगे। एक नया अनाउंसमेंट जो सुहेल आफरीदी ने किया वो ये है और वो जुमेरात के लिए किया है और ये बड़ा ऐलान है कि तमाम लोग अडयाला जेल जाएंगे जुमेरात वाले दिन और जुमेरात को अडयाला जेल जाएंगे, वहां पे अरकान असेंबली मौजूद रहेंगे। अगर मुलाकात करवाई तो ठीक है, अगर मुलाकात ना करवाई गई तो फिर पाकिस्तान के हर चौक को डी चौक बनाएंगे और जुमेरात की रात को पूरे पाकिस्तान में एहतजाज करेंगे। इससे एक मोमेंटम बिल्ट हो सकता है पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की जानिब से और इसके बाद एक क्रैकडाउन का बड़ा खौफनाक सिलसिला भी शुरू होगा पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के खिलाफ। लेकिन ये क्रैकडाउन तो अब कुछ मानी नहीं रखता, क्योंकि गुज़िश्ता 3-4 साल से क्रैकडाउन ही चल रहा है और क्रैकडाउन कर करके लोगों को मार मार के चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल कर करके लोगों को काफी रिजिलियंट कर दिया है पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट और इदारों ने मिलकर। अब एक और चीज जो सुहेल आफरीदी ने की वो भी अहम है। उन्होंने कहा जी कि इमरान खान को अगर कुछ भी हुआ तो उसके लिए जिम्मेदार कौन होगा। एक उन्होंने नाम लिया आर्मी चीफ का पहले नंबर पे, फिर उन्होंने कहा जी कि वजीर आजम पाकिस्तान का शहबाज शरीफ, फिर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याहिया अफरीदी और फिर जो बाकी जजेस हैं वो जिम्मेदार होंगे अगर कुछ भी होता है इमरान खान साहब को तो। अच्छा, एक उन्होंने यकीन दहानी भी करवाई सिस्टम को, यानी रास्ता भी सुहेल आफरीदी ने छोड़ा। ये बड़े जीरक सियासतदान की निशानी होती है कि आप पूरी तरह से ना दीवार के साथ लगते हैं ना आप लगाते हैं। जो जज्बाती लोग हैं मेरी तरह के या बहुत सारे और मेरे सोशल मीडिया के दोस्त हैं, हम लोग चीजों को और तरह कैलकुलेट करते हैं, हम ब्लैक एंड व्हाइट में देखना चाहते हैं, लेकिन रियलिटी में आपको कहीं ना कहीं रास्ता निकालना पड़ता है। इमरान खान साहब भी क्योंकि एक पॉलिटिकल लीडर हैं तो वो टेबल के ऊपर बैठने में हमेशा बिलीव करते हैं लड़ाई करने से ज्यादा, लेकिन उन्हें जब नजर आ गया कि टेबल पे कुछ मौजूद ही नहीं है तो फिर आपको प्रेशर बढ़ाने के लिए मैदान में जाना पड़ता है और फिर अपने मुखालिफ को मजबूर आप करते हैं कि वो टेबल पर आए और दोबारा बैठकर बात करे और इंसाफ के साथ मामला तय हो जाए। अब एक यकीन दहानी भी करवाई सुहेल आफरीदी ने कि जी अब फैमिली की मुलाकात करवा दें, वकला की मुलाकात करवा दें इमरान खान साहब से और हम आपको यकीन दहानी करवाते हैं कि बाहर आकर वो किसी किस्म की कोई प्रेस टॉक नहीं करेंगे, कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की जाएगी, आप सिर्फ इमरान खान साहब से मुलाकात करवा दें। तो जुमेरात को जो है वो पार्टी कोशिश करेगी, मंगल को यानी कल वाले दिन जो फैमिली है वो कोशिश करेगी। असल में कौन है बंदा जो इमरान खान के पीछे पड़ा हुआ, मैं कई मरतबा आपको पहले बता चुका हूं कि बंदा इस सारे खेल के पीछे जो मेन आदमी है जिसकी ये डिमांड है कि इमरान खान से छुटकारा दिलवाया जाए, वो नवाज शरीफ है। आप लोगों को शायद आज इस बात पे यकीन नहीं आएगा, लेकिन मैं आपको, क्योंकि इमरान खान खुद ये कह चुके थे कि लंदन प्लान उनके खिलाफ तैयार हुआ है। इमरान खान ने खुद हमें बताया था कि ना सिर्फ इमरान खान को गिरफ्तार करवाया जाएगा बल्कि नवाज शरीफ को पाकिस्तान में लाकर उसके मुकदमात खत्म किए जाएंगे और नवाज शरीफ को इलेक्शन लड़वाया भी जाएगा, उसकी अहलियत वापस दी जाएगी। ये इमरान खान साहब ने सब कुछ पहले बताया था। नवाज शरीफ वो आदमी है जो पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को बार बार ये कहता है कि मुझे इमरान खान से छुटकारा लेकर दो,
نواز شریف اس کے پیچھے ایک بڑا پلیئر ہے، اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ بے گناہ تو ہو نہیں سکتی، انہوں نے ہمیشہ ظلم کیا ہے پاکستان کے جس بھی سیاستدان پہ ظلم کیا ہے اس کے پیچھے سے ایک ہی اگر کوئی آپ کردار نکالیں گے تو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا ہی ہوگا۔ جو انہوں نے کیا بنگالیوں کے ساتھ، جو کیا مہاجروں کے ساتھ، جو کیا بلوچوں کے ساتھ، جو کیا پٹھانوں کے ساتھ، جو کیا پنجابیوں کے ساتھ، اب وہی عمران خان کے ساتھ کیا جا رہا ہے، وہی کشمیریوں کے ساتھ کیا جا رہا ہے۔ تو اگر آپ ایک پیچھے ذمہ دار نکالیں تو وہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے اپنے لوگوں کو کہا تھا کہ احتجاج کرنے کے لیے آپ نے آنا ہے اور اظہار یکجہتی کے لیے بھی آنا ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں سارے کے سارے پہنچے۔ یہ فیصلہ گزشتہ رات لگ بھگ 10:30 بجے کے قریب ہوا، اور 12 بجے کے بعد یہ خبر ہر طرف پھیل گئی تھی۔ یہاں برطانیہ میں موجود صحافی ہم سب کو پتہ چل گیا، پاکستان میں موجود تمام جرنلسٹ وہ اس کو رپورٹ کر چکے، لیکن پارلیمنٹیرینز نہیں پہنچے۔ سلمان اکرم راجہ صاحب نے وہاں پہ کھڑے ہو کر کافی بھڑاس بھی نکالی۔ انہوں نے کہا جی یہ 70-80 پارلیمنٹیرینز ہیں، یہ کیوں نہیں آئے؟ کیا قوم اب ان کا انتظار کرے گی یا قوم اب ان پہ بھروسہ کرے گی؟ قوم کو اپنے حق کے لیے نکلنا ہے، ان 70-80 لوگوں کے اوپر آپ بھروسہ نہیں کر سکتے۔ وہ اتنے مایوس ہوئے، انہوں نے کہا جی میں گڑ گڑایا ان کے آگے، میں نے انہیں کہا کہ آپ سب کو آنا ہوگا، لیکن یہ نہیں آئے، یہ سارے کہاں گئے؟ پھر انہوں نے کہا کہ میں جانتا ہوں کہ کون کون نہیں آیا اور کون کون کیا کر رہا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں یہ بھی جانتا ہوں کہ 5 اگست کو کون کون آیا اور کون کون نہیں آیا، تو ہم ایکسپوز کریں گے۔ یہ بھی سلمان اکرم راجہ صاحب نے تنگ آ کر کہا۔ اس پہ جو ہے پارٹی کے کچھ لوگوں نے، جن میں جنید اکبر صاحب بھی ہیں، ان لوگوں نے کہا جی کہ ہمیں تو بہت لیٹ پتہ چلا، اگر آپ 12 بجے رات کو بتائیں گے تو کئی لوگ دور دراز ہیں وہ کیسے آئیں گے؟ دیکھیں زیادہ تر جو پارلیمنٹیرینز ہیں وہ تو بہت قریب ہیں، اب کراچی سے تھوڑی آنا تھا یا بلوچستان سے تھوڑی آنا تھا، یہ خیبر پختونخوا کے اگر آپ کسی بھی ایریا سے ایم این اے کو لانا چاہیں تو 2 گھنٹے 1.5 گھنٹہ لگتا ہے، بہت زیادہ ٹائم بھی آپ لگا لیں تو 3 گھنٹے لگ جائیں گے، تو اتنا ٹائم بہت ہوتا ہے پہنچنے کے لیے اگر کوئی آنا چاہے، کسی کی نیت ہو۔ ہاں لیکن کچھ لوگوں کا یہ ہو سکتا ہے کہ ان کو اطلاع نہ ملی ہو، انہیں خبر نہ ملی ہو، لیکن اگر کوئی عمران خان صاحب کے بارے میں اتنا بے خبر ہے تو اس کو پھر عمران خان صاحب کی پارٹی میں اس وقت سیاست کرنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ یعنی یہ تو ایمرجنسی کا ٹائم ہے نا، اس وقت تو آپ کو کسی وقت کوئی بھی خبر آ سکتی ہے، آپ کو فوری طور پہ تیار رہنا ہوگا، کیونکہ لوگوں نے آپ کو ووٹ اس لیے نہیں دیا کہ آپ نے کوئی حکومت بنا کے گڈ گورننس کرنی ہے، لوگوں نے آپ کو ووٹ اس لیے دیا کہ آپ نے عمران خان کے حق کے لیے آواز اٹھانی ہے اور اس کی رہائی کے لیے آپ نے کوشش کرنی ہے۔ بہرحال پارلیمنٹیرینز نہیں پہنچے تو اس کے اوپر جو ہے وہ تھوڑی کٹ پٹ ہو گئی پارٹی کے اندر، لیکن پھر جنید اکبر صاحب نے اور سلمان اکرم راجہ صاحب نے سمجھداری کا ثبوت دیا، اور انہوں نے چیزیں جو ہیں وہ آپس میں بہتر کر لیں اور ریزالو کر لیں۔ لیکن ایک چیز جو میں دیکھ رہا ہوں، وہ پاکستان کا میڈیا اب پاکستان تحریک انصاف کے اندر جو اختلافات پیدا ہوئے وہ انہیں ہوا دے رہا ہے۔ یعنی جو آواز اٹھائی گئی سب سے پہلے سوشل میڈیا پہ کہ یہ احتجاج اتنا لمبا کیوں چلا گیا، پہلے تو میڈیا چپ رہا، پھر جیسے جیسے یہ اختلافات کم ہونا شروع ہوئے، جب سب نے اس بات کو ماننا شروع کر دیا کہ ٹھیک ہے اب 27 ستمبر ہے تو سارے رل کے 27 ستمبر پہ زور لگاتے ہیں، جبکہ سارے کے سارے اس بات کے اوپر آمادہ ہونا شروع ہو گئے، جب پاکستان تحریک انصاف میں ایک اتفاق رائے ڈیولپ ہونا شروع ہوا تو سیم ٹائم میں اسی وقت پاکستان کا میڈیا جو ہے وہ یہ خبر دینا شروع کرتا ہے کہ اختلافات شدت اختیار کر گئے۔ تو آپ یہاں سے اندازہ کر لیں کہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو یہ کتنا پسند ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر اختلافات پیدا ہوں، خاص طور پہ اس موقع پر جب احتجاج کا اعلان کیا گیا ہے۔ اب دیکھیں کتنے 5 دن گزر گئے، تو یہ باقی دن بھی گزر جائیں گے، یہ 50-55 دنوں کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ 27 ستمبر کو آنا ہی آنا ہے، وہ تاریخ ہر حال میں آئے گی، آپ جو مرضی کر لیں گے۔ ہاں اگر اس سے پہلے قیامت آ جاتی ہے تو نہیں آئے گی، ادروائز وہ تاریخ آنی ہے، تو اس تاریخ کو سب کو فیس بھی کرنا پڑے گا، سب کو اپنی کارکردگی بھی دکھانی پڑے گی، تو اس کی تیاریاں کرنا زیادہ ضروری ہے بجائے اس کے کہ اس سے پہلے لڑائیاں کی جائیں۔ اب میڈیا بھی لڑوانے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن سمجھداری یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے کچھ حلقوں نے یہ سمجھا کہ لوگوں کو اکٹھا کیا جائے اور لڑائی جو ہے اس سے گریز کیا جائے۔ ناظرین، جو بات سہیل آفریدی نے کی تھی نا سیکٹر کمانڈر والی، یہ ایک موقع ملا ہے سہیل آفریدی کو اور پاکستان تحریک انصاف کو، تحریک تحفظ آئین پاکستان کو، ایون فضل الرحمان کو، تمام لوگوں کو یہ موقع ملا ہے کہ یہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو یہاں سے پیچھے ہٹائیں۔ یعنی اس ایک نقطے کو لے کر وہ آواز اٹھا سکتے ہیں۔ خیبر پختونخوا کی اسمبلی میں پہلے تو نام لیں کہ سیکٹر کمانڈر کون تھا، اس کا نام کیا ہے اور کن الفاظ میں کس دن اس نے دھمکی لگائی ہے۔ وزیر اعلیٰ کا ایک ایک منٹ ریکارڈڈ ہوتا ہے،
वजीर आला ये बता सकते हैं कि इस दिन इतने बजे इस जगह पे ये वाले सेक्टर कमांडर ने, ये इसका नाम है, ये इसका रैंक है, इसने मुझे धमकी लगाई थी और इन अल्फाज में धमकी लगाई थी। और उसके बाद वो करारदाद पेश करें सूबाई असेंबली में, करारदाद को पास करें और उसके बाद एक एफआईआर दर्ज करवाएं पुलिस स्टेशन के अंदर। अगर एफआईआर दर्ज होती है तो ठीक है, नहीं होती है तो अदालत में चले जाएं, जीएचक्यू को लेटर लिखें, आर्मी चीफ को लेटर लिखें, डीजी आईएसआई को। बेशक वो लोग इसके लिए जिम्मेदार हों, लेकिन आप उन्हें लेटर जरूर लिखें, अपनी कानूनी कार्रवाई आप पूरी करें। मैं आपको मिसाल देता हूं, अगर आपसे कोई पुलिस स्टेशन में रिश्वत तलब करता है तो लाजमी बात है वो एसएचओ को हिस्सा देता है, लेकिन जब भी आप पुलिस स्टेशन में उसके खिलाफ दरखास्त लिखेंगे कि ये मेरे से रिश्वत मांग रहा है तो आप एसएचओ के नाम ही लिखेंगे। लिहाजा आपको अपनी कानूनी कार्रवाई पूरी करनी चाहिए ताकि वो सनद रहे और बवक्ते जरूरत, क्योंकि वक्त बदलेगा, याद रखिएगा वक्त ऐसा नहीं रहेगा। ये जो लोग आज फिरौन बने हुए ना, ये सारे कल को तरसेंगे, ये सारे लोग कल को, याद रखिएगा मेरी बात आप, ये सारे लोग कल को मदद मांगेंगे, ये मिन्नतें कर रहे होंगे कि हमारी जान छूट जाए किसी तरह, और जान नहीं छूटेगी। जितना जुल्म इन्होंने कर लिया ना, हर जालिम के लिए बड़ा दर्दनाक अजाब है, और ये अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया। आप देख रहे हैं इनके साथ होगा क्या। बहरहाल मीडिया कोशिश कर रहा है कि इख्तलाफात बढ़ते जाएं, और सेक्टर कमांडर के हवाले से सुहेल अफरीदी साहब को फौरी तौर पे ये एक्शन लेना चाहिए, उन्हें करारदाद भी पेश करनी चाहिए, मुकदमा भी दर्ज करवाना चाहिए और मामले को हर फोरम पे उठाना भी चाहिए। देखें ना, अभी ये लतीफ खोसा साहब ने भी एक स्टेटमेंट दे दिया नदीम मलिक साहब के प्रोग्राम में, और बड़ा खुलकर उन्होंने कहा कि हर जिले पर सेक्टर कमांडर, कर्नल, मेजर, ब्रिगेडियर, ये फौजी अफसर बैठे हुए, ये वहां फॉर्म 47 बनाते हैं, इनका क्या काम है? चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करते हैं, इनका क्या काम है? अब कैटेगोरिकली लोग बोलना शुरू हो गए। पहले लोग बोलने से डरते थे, बात नहीं करते थे, अब लोगों ने खुलकर बात करना शुरू कर दी है, ये एक अच्छा साइन है। नाजरीन, अब ये तो हो गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिटिक्स, इस पे हम बात करते रहेंगे। कश्मीर में आज 4 सीटों के ऊपर इलेक्शन हो रहा है, और यहां गार्डियन के अंदर बरतानिया में खबर छपती है कि मोहम्मद अख्तर नामी एक बरतानवी शहरी है जिन्हें गोली मारकर सिक्योरिटी फोर्सेज ने कश्मीर में शहीद कर दिया। उसके अलावा कुछ बरतानवी शहरी जो है वो गिरफ्तार भी हैं, और उन्हें 2-2 महीने से गिरफ्तार किया हुआ है। अब ये बड़ा संजीदा इशू है, बरतानिया इसको किसी और तरह देखता है। जो बरतानिया की गवर्नमेंट है वो बार बार इसमें राब्ता भी करती है। तो पाकिस्तान जो कुछ कर रहा है आजाद कश्मीर में, ये पाकिस्तान के क्रेडिट में ये बात नहीं जा रही, ये फ्यूचर के अंदर प्रॉब्लम क्रिएट करेगी और आपके लिए मसाइल बढ़ेंगे। ये जो नफरत की आग लग गई है ये ऐसे बुझेगी नहीं। बहुत सारे ऐसे लोग पैदा हो गए हैं जो कल तक पाकिस्तान के नारे लगाते थे, कल तक भारत के खिलाफ जाके नारे लगाते थे, आज वो भारत के खिलाफ एहतजाज नहीं कर रहे, वो पाकिस्तान की सरकार के खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं। और ये पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की घटिया और नाकस पॉलिसियों की वजह से हो रहा है। नाज़रीन, ज़ीशान इवान साहब है, इन्होंने एक डाटा निकाला, ये डाटा बड़ा इंटरेस्टिंग है। डाटा ये बताता है कि ये पूरा जो खित्ता है ना जहां पे हम रहते हैं पाकिस्तान, यहां पे सबसे ज्यादा जो तनख्वाहें और अलाउंसेज है ना वो पाकिस्तान के पार्लियामेंटेरियंस के पास है। अंदाजा कीजिए आप, हमारा मुल्क मईशत में सबसे ज्यादा नीचे गया हुआ है, सरमायाकारी में हमारी बर्बादी फिर गई है, दहशतगर्दी में हम सबसे आगे चले गए हैं, लेकिन पार्लियामेंटेरियंस की तनख्वाहें और मुराद सबसे ज्यादा है, हमारी अलाउंसेज सबसे ज्यादा है। नंबर 1 पे पाकिस्तान आता है जी, और नंबर 2 पे पाकिस्तान से बहुत नीचे जाके इंडिया आता है, नंबर 3 पे बांग्लादेश है, नंबर 4 पे श्रीलंका है। और ये चारों ममालिक पाकिस्तान से ज्यादा तरक्की याफ्ता, बाकी मुल्क इनके बाद आते हैं। लेकिन आप अंदाजा कीजिए कि हमारे खित्ते में सबसे ज्यादा तनख्वाहें और अलाउंसेज जो हैं वो पाकिस्तानी पार्लियामेंटेरियंस के हैं, बाकी सबके कम है। लेकिन कारकर्दगी आप देख लें तो वो अपने मुल्क को कहां से कहां ले गए, और हमने अपने मुल्क को कहां से कहां पहुंचा दिया। बल्कि पाकिस्तान की वाहिद फौज है इस पूरे खित्ते में जो कारोबार करती है, खाली पार्लियामेंटेरियंस को बुरा नहीं कहना चाहिए, हमारी फौज वाहिद फौज है जो कारोबार करती है। और उसने कोई ऐसी जंग नहीं की जिसमें हमने अपनी जमीन वापस ले ली हो, यानी जिसमें कश्मीर आजाद करवा लिया हो, हमने अपना पानी छुड़वा लिया हो या कुछ ऐसा कर दिया हो। इंडिया को हमने ठोका एक दो दफा हमें मार पड़ी है, हमारे 90,000 कैदी भी बन गए, हमारा आधा मुल्क भी इंडिया ने तोड़ दिया। इंडिया ने बजौरे ताकत उन्होंने तोड़ दिया, उनके जर्नैल वहां पे आ गए थे और हमने वहां पे सरेंडर किया, हमने हथियार फेंके। बहुत मायूब है, बड़ी तकलीफ दे बात है। लेकिन कारोबार भी यही फौज करती है और भरपूर कारोबार करती है, बड़ा मुनाफा कमाती है। फिर जो इनके कारोबारी इदारे हैं वो टैक्स भी नहीं देते, जो मर्जी आप कर लो, कहते हम फलाई काम करते हैं, हम टैक्स क्यों दें, फलाई काम करते हैं उसके अंदर हमने बराबर कर दिए। अब नाजरीन, एक मैं आपको ये वीडियो दिखाता हूं, जरा वीडियो देखें आप, छोटी सी है, 22 सेकंड की वीडियो है।
یہاں پہ ایک پارلیمنٹیرین ہے، یہ صوبائی اسمبلی کی، یہ اٹھتی ہیں، اٹھ کے کہتی ہیں جی لیا کی گلیاں چمکتی ہیں تو مریم نواز کی وجہ سے چمکتی ہیں، میٹھے میٹھے الفاظ ہیں. ذرا یہ آپ سنیے، اور اس کے اوپر پھر ایک بزرگ ہیں ان کا تبصرہ دیکھیے، پھر میں آپ کو بتاتا ہوں. یہ سنیں آپ. لیا کی گلیاں چمکتی ہیں تو میری وزیر اعلیٰ مریم نواز صاحبہ کی وجہ سے جناب چمکدیاں پہ تھوڑے سامنے آن دی ریکارڈ ہے سارے. دیکھ لو بھی کی شیر اے چمکدیاں پہ ہاں پانی کم از کم 2 فٹ پانی ہے، اے چمکدیاں پہ اے ساڈی یعنی کہ نا سی ایم دا حال ہے، اے ساڈیاں گلیاں دا حال ہے. جھوٹ جھوٹ پہ جھوٹ جھوٹ. جی ناظرین، یہ سنا آپ نے. اسی لیے آپ کو سوشل میڈیا اتنا خطرناک لگتا ہے، اسی لیے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی اور 2 نمبر سیاستدانوں کی جان جاتی ہے. ماضی میں آپ یہ گیمیں ڈال دیتے تھے، تعریفیں کرو گیماں چک دیو، اور بابا جی نے سارا پول کھول کے رکھ دیا، جھوٹ پہ جھوٹ جھوٹ پہ جھوٹ. انہوں نے کہا جی اے گلیاں چمکدیاں پئیاں نے. یہ ہے ناظرین حقیقت، اور اس طرح کھول کے رکھتے ہیں. تو میری پاکستانیوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ انہیں ایکسپوز کرنا چاہتے ہیں، یہ سب سے بہترین طریقہ ہوتا ہے. یہ جب کبھی کوئی بونگی ماریں یا جب کبھی اپنی گیم اٹھائیں، فوری طور پہ آپ حقائق اس کے ساتھ جوڑیں، ان کا کلپ اٹھائیں، اس کے ساتھ جو حقیقت ہے اس کو ساتھ جوڑیں اور جوڑ کے دنیا کو دکھائیں جناب یہ ان کی اوقات ہے. یہ ہے سوشل میڈیا کا سب سے بہترین استعمال. اب سوشل میڈیا کا استعمال تو یہ بھی ہے نا، دیکھیں شہباز شریف کا اگر آپ سٹیٹمنٹ دیکھیں یا ان لوگوں کے ساروں کے آپ دیکھیں، مہنگائی مارچ انہوں نے کیا ہے عمران خان صاحب کی حکومت گرانے کے لیے کہ جی مہنگائی بہت ہو گئی ہے، ہم عمران خان کی حکومت گرا رہے ہیں. کوئی ایک چیز عمران خان کی حکومت گرنے کے بعد کسی ایک دن بھی عمران خان کے دور سے سستی ہوئی ہو تو آپ مجھے بتا دیں. چیلنج ہے. کوئی ایک چیز جو زیادہ تر ہم پاکستانی استعمال کرتے ہیں، مین چیزوں میں سے پیٹرول کر لیں، بجلی کر لیں، گیس کر لیں، آٹا کر لیں، گندم کر لیں، آپ دالیں کر لیں، چاول کر لیں، چینی کر لیں، کچھ بھی چیز اٹھا لیں آپ. کوئی ایک چیز آپ بتائیں کہ عمران خان صاحب کی حکومت ختم ہونے کے بعد، رجیم چینج آپریشن کے بعد ایک دن بھی عمران خان کے دور سے سستی ہوئی ہو. کوئی ایک چیز بتا دیں. یعنی یہ جو نیا ڈیٹا ہے نا، اس کے مطابق پیٹرول کی جو اصل قیمت ہے نا، اس سے 140 روپے صرف پیٹرول کے اوپر اضافی وصول کیے جا رہے ہیں. یہ حالات ہیں ناظرین ان کے، اور انہوں نے پاکستان کے کر دیے. اب تک کے لیے اتنے. اپنا خیال